अस्सलाम वालेकुम। डिव न्यूज आर में मैं हूं राबिया मिर्जा। सबसे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। पाकिस्तान की मईशत पर कर्जों का दबाव है। बदकिस्मती से माजी के कर्जों के बायस हर साल किस्तें बढ़ रही हैं। वजीर आजम इमरान खान का फ्रेश टाउन अपार्टमेंट्स संगे बुनियाद की तकरीब से खिताब। कहा, गरीबों को सस्ते घर फराहम करने के लिए इक़दामात किए। सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री ने किडनी हिल पार्क तजावुजात केस में नजरसानी की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। बाग इब्ने कासिम केस में नस्ला टावर की लीज मनसूख कर देते हैं, जाएं इमारत गिराने का काम शुरू करें। चीफ जस्टिस का DGSBCA को हुक्म। कमिश्नर कराची की सरजनिश, रिमार्क्स दिए। अचानक से एक प्लॉट निकलता है और कसीर मंजिला इमारत बन जाती है। मुल्क से माफिया का खात्मा, तहरीक इंसाफ हुकूमत का मिशन। एहतसाब में दोस्त या दुश्मन नहीं देखे जाते। सेनेटर शबली फराज कहते हैं, किसी के खिलाफ सियासी इंतकामी कार्रवाई नहीं हो रही। तहरीक इंसाफ हुकूमत ने अपनी जमात से खुद एहतसाबी का अमल शुरू करके मिसाल कायम की है। नया बजट आने वाला है, लेकिन पता नहीं वजीर खजाना कौन होगा। आवाम की आमदन नहीं, महंगाई बढ़ रही है। हर नया दिन मुश्किल होता जा रहा है। बेहतरीन टीम होने का दावा करने वाले वजीर आजम बार बार अपनी माशी टीम तब्दील कर रहे हैं। नून लीगी रहनुमा मोहम्मद जुबैर की हुकूमत पर तनकीद। कहा, हर माह मईशत के मुख्तलिफ अहदाफ आते हैं। जहांगीर तरीन पर इल्जामात लगे तो उनको जुल्म याद आ गया। पंजाब और वफाकी हुकूमत जहांगीर तरीन की जेब में है। जहांगीर तरीन चाहें तो हुकूमत का धड़न तख्ता हो सकता है। राना सनाउल्लाह कहते हैं, PDM के खात्मे की बातें प्रोपेगेंडा है। अपोजिशन हुकूमत के खिलाफ जिद्दोजहद जारी रखेगी। PDM खत्म नहीं हुई। अपोजिशन सेनेट में मुत्तहद हो गई। तमाम जमातें जल्द एक सफ़े पर होंगी। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा ने PDM खत्म होने का तासुर मुस्तरद कर दिया। उधर जाली अकाउंट केस में अदालत का सलीम मानवीवाला समेत दीगर मुल्जिमान पर फर्द जुर्म आयद करने का फैसला। तमाम मुल्जिमान 14 अप्रैल को तलब। कोरोना की तीसरी लहर का कहर जारी। मोहलिक वायरस से मजीद 98 अफराद जान की बाजी हार गए। एक रोज में 5329 नए केसेस रिपोर्ट हुए। NCOC के मुताबिक मुल्क भर में फाल केसेस की तादाद 66,994 हो गई। 24 घंटों में 49,816 अफराद के कोरोना टेस्ट किए गए। मस्बत केसेस की शरह 11% रही। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाइयाँ। लाहौर में मजीद 13 दुकानें, शादी हॉल्स और स्टोर सील। 11 दुकानदारों पर 1 लाख से ज़ायद जुर्माने आयद। मुल्तान में मजीद 20 कारोबारी मराकज़ सील। 11 बसों को तहवील में ले लिया गया। खैबर पख्तूनख्वा में गुज़िश्ता रोज़ 13,700 से ज़ायद यूनिट्स और अफराद के खिलाफ कार्रवाइयाँ। बल्दियाती इदारे बहाल करने के सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल दरामद की दरख्वास्त मुस्तरद। लाहौर हाई कोर्ट ने दरख्वास्त वापस लेने की बुनियाद पर खारिज की। एडिशनल एडवोकेट जनरल पंजाब ने दरख्वास्त की मुखालफत करते हुए कहा, दरख्वास्त गुजार सुप्रीम कोर्ट से ही रजू करें। शाम में सिंधराल रोड के करीब गाड़ी पर फायरिंग। 4 अफराद जाँ बहक, 1 जख्मी। मकतूलैन अदालत में पेशी के लिए जा रहे थे। पुलिस के मुताबिक वाक़या पुरानी दुश्मनी का शौकसार है। मुल्जिमों की तलाश शुरू कर दी गई।
पाकिस्तान जनूबी अफ्रीका को होम ग्राउंड पर 2 बार वनडे सीरीज में शिकस्त देने वाली पहली एशियाई टीम बन गई। शाहीन तीसरे वनडे में 28 रन से कामयाब। बाबर आजम मैन ऑफ द मैच और फखर जमान मैन ऑफ द सीरीज रहे। सीरीज जीतकर पाकिस्तान वर्ल्ड कप सुपर लीग में दूसरे नंबर पर आ गया। अमेरिका का ईरान पर आयद पाबंदियां हटाने का इंदिया। अमेरिकी महकमा खारजा का कहना है कि जोहरी मुआहदे में वापसी के लिए ज़रूरी इक़दामात पर तैयार हैं। अमेरिकी सदर का ट्रंप दौर में रोकी गई फ़लस्तीनी इमदाद बहाल करने का भी फैसला। फ़लस्तीन को $23.5 करोड़ इमदाद मिलने की राह हमवार। अक़वाम मुत्तहिदा का इमदाद बहाल करने का खैर मकदम। और गीतों और गज़लों की ताजगी आज भी बरकरार, पुरसितार बेशुमार। मदाह आज उस्ताद असद अमानत अली की 14वीं बरसी मना रहे हैं। असद ने गज़लों और क्लासिकी रागों के ज़रिए दुनिया भर में शोहरत पाई। असद अमानत अली को प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस से भी नवाजा गया। हेडलाइंस आपने जानी, बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। बेघर अफराद के लिए हुकूमत का शानदार इक़दाम। वज़ीर आज़म इमरान खान ने फ्राश टाउन अपार्टमेंट्स मंसूबे का संगे बुनियाद रख दिया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने फ्राश टाउन अपार्टमेंट्स संगे बुनियाद की तकरीब से खिताब में कहा, नया पाकिस्तान हाउसिंग मंसूबे पर तेज़ी से काम जारी है। गरीब आदमी को अपना घर बनाने के लिए सस्ते कर्जे दिए। 2 साल में फ्राश टाउन में लोगों को घर फराहम कर दिए जाएंगे। CDA ने इस मंसूबे पर बहुत काम किया। वज़ीर आज़म का कहना था कि 2000 फ्लैट इस तबके को मिल रहे हैं जो अपने घर का तसव्वुर नहीं कर सकता था। 600 घर कच्ची आबादी के लोगों को दे रहे हैं। कच्ची आबादियों में सीवरेज सिस्टम है, ना पीने का साफ पानी। हमारी मईशत पर कर्जों का दबाव है। आसान कर्जों के लिए हमारी कोशिशें कामयाब हो रही हैं। मुल्क में मॉर्गेज फाइनेंसिंग का स्ट्रक्चर नहीं था। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार का कहना है कि LDA सिटी नया पाकिस्तान अपार्टमेंट बेघरों को छत देने के वादे की तकमील है। पंजाब बेघर अफराद के लिए हुकूमत पंजाब का शानदार इक़दाम। हुकूमत पंजाब ने अवाम से किया गया एक और वादा पूरा करके संगे मील अबूर कर लिया। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने कहा है कि 8500 कनाल पर 35,000 से ज़ायद अपार्टमेंट्स बनाकर वादा पूरा करेंगे। पहले मरहले में 4000 अपार्टमेंट्स की तामीर का प्रोजेक्ट जल्द शुरू किया जा रहा है। उस्मान बुज़दार का कहना था कि छोटे मुलाजमीन को नरम शराइत पर कर्जे और वफाकी हुकूमत की तरफ से सब्सिडीज़ भी दी जाएंगी। इमरान खान की क़यादत में अवाम से किए गए वादे पूरे करेंगे। पंजाब बदल रहा है, तरक्की आ रही है, तेज़ी से खुशहाल पाकिस्तान के संगे मील की तरफ बढ़ रहे हैं। मुआवन ख़ुसूसी इतलात पंजाब ने कहा है कि वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की क़यादत में पंजाब हुकूमत ने इनकलाबी इक़दामात किए। अपने ट्वीट पैगाम में डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान ने कहा है कि सनती और कारोबारी इदारों को 5.5 अरब रुपए का रिलीफ दिया गया। सोशल सिक्योरिटी अस्पतालों में परफॉर्मेंस मैनेजमेंट सिस्टम मुतारिफ कराया गया। 6 नए सोशल सिक्योरिटी अस्पताल बनाए जा रहे हैं जिनमें अमराज़े कल्ब, CT स्कैन, कैंसर की तशख़ीस और दीगर तिब्बी सहूलियात की फरहमी जारी है। फिरदौस आशिक अवान ने कहा है कि महकमा लेबर में रिकॉर्ड 678 इदारों की रजिस्ट्रेशन की गई। बुज़दार हुकूमत लेबर को 25,000 डिजिटल कार्ड्स का उजरा कर चुकी है। पंजाब वर्कर्स वेलफेयर फंड की मंजूरी दी जा चुकी है। लेबर स्कूल्स में मजदूरों के 55,000 से ज़ायद बच्चों को मुफ्त तालीम फराहम की जा रही है। टैलेंट स्कॉलरशिप की मद में 3 अरब डेथ ग्रांट, 2 अरब से ज़ायद फंड्स फराहम किए। पाकिस्तान में कोरोना की तीसरी लहर का कहर जारी। वायरस से मज़ीद 98 अफराद जान की बाजी हार गए। एक रोज़ में 5,329 अफराद में कोरोना वायरस की तशख़ीस हुई। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक कोरोना से अमवात की मजमूई तादाद
15,124 تک پہنچ گئی ہے۔ ملک بھر میں اس وقت 467 مریض وینٹیلیٹر پر ہیں۔ کرونا وائرس سے متاثرہ ہونے والوں کی تعداد 7,05,517 تک پہنچ گئی۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 49,816 افراد کے کرونا ٹیسٹ کیے گئے۔ مثبت کیسز کی شرح 11% رہی۔ نیا بجٹ آنے والا ہے لیکن پتہ نہیں وزیر خزانہ کون ہوگا۔ مسلم لیگ نون کی حکومت پر تنقید۔ کہا حکومت 3 وزیر خزانہ اور 5 چیئرمین FBR بدل چکی ہے۔ ہر ماہ معیشت کے مختلف اہداف آتے ہیں۔ رہنما لیگ محمد زبیر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عوام کی آمدن نہیں، مہنگائی بڑھ رہی ہے۔ ہر نیا دن مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ سب سے اچھی ٹیم کا دعویٰ کرنے والے وزیر اعظم بار بار اپنی معاشی ٹیم تبدیل کر رہے ہیں۔ 1.5 کروڑ افراد کو غربت کی لکیر سے نیچے دھکیل کر احساس پروگرام بڑھانا کوئی فخر کی بات نہیں۔ سینٹ الیکشن میں ہم پر پیسوں کے لین دین کا الزام نہیں لگا۔ پنجاب حکومت گرانا مسئلے کا حل نہیں۔ نون لیگ رہنما کا دعویٰ ہے کہ بجٹ کی منظوری مشکل اور مہنگائی کی شرح بڑھے گی۔ رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ کل جہانگیر ترین کے ساتھ جو MNAs اور MPs کی تعداد تھی، پنجاب حکومت ان کی دائیں اور وفاقی حکومت بائیں جیب میں ہے۔ حکومت گرانے کے لیے انہیں جہاز گھمانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما نے لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آج جہانگیر ترین کہہ رہے ہیں کہ میرے ساتھ ظلم ہو رہا ہے۔ نون لیگ کے خلاف کارروائی پر جہانگیر ترین نے کبھی نہیں کہا ظلم ہو رہا ہے۔ جہانگیر ترین نے ہم سے رابطہ کیا تو پارٹی پالیسی کے مطابق فیصلہ کریں گے۔ اپوزیشن حکومت کے خلاف جدوجہد جاری رہے گی۔ PDM سربراہی اجلاس میں ایک ایجنڈا طے کیا جائے گا۔ PDM کے خاتمے کی باتیں پروپیگنڈا ہیں۔ لیگ رہنما نے مزید کہا کہ شریف فیملی کے کاروبار کو جرم بنا کر پیش کیا گیا۔ شریف فیملی نے لاکھوں لوگوں کو روزگار دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ توقع ہے ڈسکا کا الیکشن صاف اور شفاف ہوگا۔ مسلم لیگ نون الیکشن میں واضح اکثریت سے کامیاب ہوگی۔ اسلام آباد کی احتساب عدالت نے جعلی اکاؤنٹس کیس میں سابق ڈپٹی چیئرمین سینٹ سمیت تمام ملزمان پر فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ احتساب عدالت اسلام آباد میں سلیم مانڈریوالا کے خلاف کڈنی ہلز پلاٹس ریفرنس اور جعلی اکاؤنٹس کیس کی سماعت کی۔ عدالت نے جعلی اکاؤنٹس کیس میں سینٹ کے سابق ڈپٹی چیئرمین سلیم مانڈریوالا سمیت تمام ملزمان پر فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ کڈنی ہلز پلاٹس ریفرنس کی سماعت 14 اپریل تک ملتوی کر دی گئی۔ تمام ملزمان 14 اپریل کو طلب۔ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری نے کڈنی ہل پارک تجاوزات کیس میں نظر ثانی کی درخواست مسترد کر دی۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ باغ ابن قاسم کیس میں نسلا ٹاور کی لیز منسوخ کر دیتے ہیں، جائیں عمارت گرانے کا کام شروع کریں۔ چیف جسٹس DG SBCA پر برہم ہوئے اور کہا کل سپریم کورٹ کی عمارت کسی کو دے دیں گے آپ لوگ۔ ہر مہینہ SBCA میں اربوں روپے جمع ہوتا ہے۔ سب رجسٹرار آفس SBCA اور ریونیو میں سب سے زیادہ پیسہ بنایا جاتا ہے۔ آپ کچھ اعتراض کریں گے تو آپ کو ہٹا دیا جائے گا۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ SECP نے سب سے زیادہ گھپلے کیے۔ شاہراہ قائدین تجاوزات کیس میں چیف جسٹس نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ اچانک ایک پلاٹ نکلتا ہے اور کثیر المنزلہ عمارت بن جاتی ہے۔ پوری عمارت نالے پر کھڑی ہے۔ SBCA والے خود ملے ہیں، کمپیوٹرائزڈ ریکارڈ کیوں مرتب نہیں کرتے؟
خوشاب میں سنرال روڈ کے قریب گاڑی پر اندھا دھند فائرنگ، جس کے نتیجے میں 4 افراد موقع پر جاں بحق جبکہ 3 شدید زخمی ہو گئے۔ مقتولین جوہرآباد عدالت میں پیشی کے لیے جا رہے تھے۔ پولیس کے مطابق واقعہ پرانی دشمنی کا شاخسانہ ہے۔ ملزموں کی تلاش شروع کر دی گئی۔ مقتولین کی شناخت محمد یعقوب، محمد طاہر، محمد نوید اور نصر اقبال کے نام سے ہوئی۔ زخمیوں میں رانا محمد عامر، محمد اسرار اور محمد خان شامل ہے۔ ڈی پی او خوشاب محمد نوید نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے فوراً جائے وقوع کا دورہ کیا۔ امریکہ نے ایران پر عائد پابندیاں اٹھانے کا عندیہ دے دیا۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا ہے کہ امریکہ ایران ایٹمی ڈیل پر واپسی کے لیے ضروری اقدامات پر تیار ہے۔ یورپ کی مصالحت کاری میں ایران اور امریکہ کے درمیان جوہری معاہدے کے حوالے سے بالواسطہ مذاکرات کا وینا میں آغاز ہو گیا۔ ایران کے مذاکرات کار کا کہنا ہے کہ ایران اور عالمی طاقتوں کے درمیان ملاقات تعمیری رہی۔ جمعے کو ایک اور ملاقات ہوگی۔ امریکہ میں صدر بائیڈن کی انتظامیہ نے فلسطین کی امداد بحال کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ واشنگٹن سے خبر ایجنسی کے مطابق فلسطین کی امداد سابق صدر ٹرمپ کے دور میں روکی گئی تھی۔ اب صدر جو بائیڈن نے فلسطین کو $235 ملین امداد جاری کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ امریکی انتظامیہ کی جانب سے فلسطین کے لیے امداد بحال کرنے کی اس فیصلے کا اقوام متحدہ نے خیر مقدم کیا ہے۔ پٹیالہ گھرانے کے چشم و چراغ اسد امانت علی خان کو بچھڑے 14 برس بیت گئے۔ انہوں نے چھوٹی عمر میں ہی موسیقی کی دنیا میں صلاحیتوں کا لوہا منوایا۔ اپنے والد استاد امانت علی کی وفات کے بعد ان کی گائی غزل انشا جی اٹھو اب کوچ کرو گانے کے بعد اسد امانت کو اولین شناخت اور مقبولیت حاصل ہوئی۔ اسد نے غزلوں اور کلاسیکی راگوں کے ذریعے دنیا بھر میں شہرت پائی۔ ملکہ ترنم نور جہاں جیسی عظیم گلوکارہ نے بھی اپنی صاحبزادی ذل ہما کو ان کی شاگردگی میں دیا۔ اسد امانت علی خان نے لوک گیتوں سے بھی الگ پہچان بنائی۔ اسد امانت کو پرائڈ آف پرفارمنس سے بھی نوازا گیا۔ ایوارڈ کے فوری بعد ہی ان کی طبیعت ناساز ہو گئی اور وہ علاج کے لیے لندن چلے گئے۔ 8 اپریل 2007 کو دل کے دورے کے باعث 52 سال کی عمر میں دارالفانی سے کوچ کر گئے۔ ڈیو نیوز کے اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے DivTV.tv۔